बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं अपने चैनल के ऊपर। और आज डिस्कशन का जो प्राइमरली मौजू होगा वो हमारा स्टार्टअप की जो डेफिनेशन है पाकिस्तान के अंदर और टैक्सेशन को लेके लोग अभी भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन का शिकार है, क्योंकि सेकंड अमेंडमेंट के तहत स्टार्टअप की जो टैक्सेशन है उसके अंदर एक स्लाइड सा चेंज आया है। वो चेंज आज आपसे डिस्कस करना है और यही हमारी आज की जो वीडियो है उसका मौजू होगा। सबसे पहली बात तो ये है कि स्टार्टअप की डेफिनेशन इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस ने बड़ी वाज़ेह हमें बताई थी। सेक्शन 2 के अंदर 62A के अंदर अगर आप डेफिनेशन देखें तो उसमें 5 शराइत रखी गई थी। पहली बात तो ये है कि स्टार्टअप बिजनेस के लिए रेजिडेंट होना ज़रूरी है। पिछले 5 सालों में हर इंडिविजुअल साल में 100 जो मिलियन है उससे ज़्यादा का 100 मिलियन से ज़्यादा का टर्नओवर ना हो, और पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड के साथ जो है वो रजिस्ट्रेशन हो उसकी, और आईटी जो अनेबल सर्विसेज जो हैं या प्रोडक्ट जो हैं वो प्रोवाइड की जा रही हों। तो ऐसे तमाम, और ये सेटअप जो है वो 2012 में के बाद जो है वो इनकॉर्पोरेट किया गया हो। तो ये अगर 5 जो डेफिनेशन हैं वो कोई भी बिजनेस मीट कर रहा है तो ऐसे बिजनेस को हम स्टार्टअप कहेंगे अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन। अब बात करते हैं कि जो अभी सेकंड अमेंडमेंट के तहत चेंजेस लाई गई हैं वो कौन कौन सी हैं, वो डिस्कस करते हैं। उसमें ये था कि जो स्टार्टअप की टैक्सेशन थी वो पहले क्लास थी एक 143, उसके तहत डील होती थी, और उसमें यह था कि जिस साल के अंदर कोई स्टार्टअप पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड के साथ रजिस्टर होगा वो साल, और उसके बाद 2 साल, यानी कि टोटल 3 साल का जो है वो उसकी जितनी भी इनकम होगी उसके ऊपर टैक्स नहीं किया जाएगा। अब इस जो क्लास थी लॉ के अंदर, इसको तो उन्होंने निकाल दिया, एक्सक्लूड कर दिया अभी। तो उसके बाद उन्होंने किया ये है कि जब ये वाली क्लास जो है वो एक्सक्लूड हुई तो इन्होंने ये जो 3 साल का पीरियड था ये भी बरकरार रहा और बाकी शराइत भी उन्होंने बरकरार रखी, लेकिन उन्होंने इसी को उठा के 65F के अंदर लेके चले गए। अब उसके अंदर उन्होंने अगर कोई बिजनेस जो है वो 5 कंडीशन मीट करता है तो वो स्टार्टअप हो जाता है, लेकिन पहले ये था कि अगर वो सिर्फ 5 कंडीशन मीट करता है तो वो स्टार्टअप है और उसको टैक्स में से एग्जम्पशन मिल जाती थी 3 साल के लिए। लेकिन अब क्या उन्होंने कहा कि सबसे पहले तो आप 62A का क्राइटेरिया में आएँ अगर आप स्टार्टअप हैं, और उसके बाद आपको फर्दर 4 कंडीशंस जो हैं वो मीट करनी होंगी। पहली कंडीशन उन्होंने ये रखी कि आपको जिस साल के अंदर भी आप अपनी इनकम के ऊपर जो है वो टैक्स की एग्जम्पशन जो क्लेम कर रहे हैं, क्रेडिट क्लेम कर रहे हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप उस साल की इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करें। दूसरी कंडीशन ये है कि आपने जितनी भी साल के दौरान पेमेंट्स की हैं, वो चाहे सैलरीज हैं, रेंट है, प्रमोशनल एक्सपेंसेस है, जिसने किस्म के भी एक्सपेंसेस आपकी कंपनी ने मीट किए हैं, उनको पेमेंट करते हुए क्या आपने इनकम टैक्स विदहोल्ड किया या नहीं किया, वो एक पूरा क्राइटेरिया मौजूद है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपने इनकम टैक्स विदहोल्ड किया या नहीं किया तो आपको क्वार्टरली बेसिस के ऊपर, जैसे आजकल लॉ के अंदर है कि विदहोल्डिंग टैक्स की जो स्टेटमेंट होती है 165 के तहत, वो आपने क्वार्टरली बेसिस पे फाइल करनी थी, वो आपने की या नहीं की, ये तीसरी कंडीशन। और चौथी कंडीशन ये है कि जो भी आप सर्विस जो है वो आईटी इनेबल प्रोवाइड कर रहे हैं विद इन पाकिस्तान या आउट ऑफ द पाकिस्तान, तो क्या आपने अपने आप को सेल्स टैक्स के अंदर रजिस्टर कराया या नहीं कराया। आपको अब सेल्स टैक्स के अंदर रजिस्टर भी कराना है, उसकी मंथली रिटर्न्स भी जमा करानी है। अगर आपके ऊपर टैक्स लागू होता है जिस प्रोविंस के अंदर भी बैठ के आप सर्विसेज दे रहे हैं, तो आपको चाहिए कि आप वो टैक्स भी जो है अपना फाइल करें सेल्स टैक्स मंथली बेसिस पे। और अगर आपकी सर्विसेज जो हैं वो एग्जेम्प्ट हैं या एक्सपोर्ट सर्विसेज हैं, तो उस सूरत में अपनी जो भी सर्विस का स्टेटस है वो मंथली बेसिस पे अपनी सेल्स टैक्स रिटर्न्स के अंदर भी आपको डिक्लेयर करना लाजमी है। अगर आप ये 4 कंडीशंस को मीट करते हैं तो आप फॉल कर जाते हैं, आप अहल हैं कि जितना भी आपका टैक्स होगा उसके ऊपर आपको क्रेडिट मिल जाएगा पहले 3 सालों के लिए, जैसा कि पहले मौजूद था। बस फर्क ये था कि पहले ये 4 कंडीशंस नहीं थी, अब लॉ के अंदर ये 4 कंडीशंस को उन्होंने ऐड कर दिया है स्टार्टअप के लिए। अब थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि इससे इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। इससे जो मुझे समझ आता है वो ये है, वो प्रमोट करना चाहती है डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी को, ताकि जितना भी एक्सपेंस आपने पूरी कंपनी ने आपकी बियर किया उसको आप बुक भी करें, उसका रिकॉर्ड भी रखें और उसको इनकम टैक्स रिटर्न के अंदर डिक्लेयर भी करें। तो इसलिए अब आपको अपना प्रॉपर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना होगा। प्रॉपर अगर आप कंपनी है तो आपको अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स मेंटेन करने होंगे,
اور پراپر طور پر آپ کو ان کو اپنے ریٹرن کے اندر اسی طرح انکارپوریٹ کرنا ہوگا. پہلے کیا ہوتا تھا کہ جو بھی ایگزمپٹ انکمز زیادہ تر کمپنیز کلیم کر رہی ہوتی تھی تو وہ سمپلی اپنا ریونیو ڈالتی تھی اور ریونیو کو ایگزمپٹ کر دیتی تھیں. وہ پورے ایکسپینسز اور پراپر پوری ریٹرن جو ہے وہ فائل نہیں ہوتی تھی. سیکنڈ جو امپلیکیشن آپ کے اوپر لیگل ہو سکتی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ جتنے بھی ایکسپینس ظاہر ہے آپ سال کے دوران کریں گے وہ آپ اپنے ریٹرن کے اندر جب ڈالیں گے تو اس کے اوپر یہ آپ سے پوچھا جائے گا کہ کیا آپ نے پیمنٹ تھرو بینکنگ چینل کی. دوسرا یہ کہ کیا آپ نے ان کے اوپر پیمنٹ کرتے ہوئے انکم ٹیکس ود ہولڈ کیا یا نہیں کیا. اگر ان دونوں میں سے بھی کوئی کنڈیشن آپ میٹ نہیں کر رہے ہوں گے تو ظاہر وہ ایکسپینس آپ کو الاویبل ایکسپینس نہیں ہوگا. اس لیے آپ کی کمپنی کے خلاف جو ہے وہ پھر ایک اور آڈٹ جو ہے وہ 161 کا بھی اوپن کیا جا سکتا ہے. اس لیے کہ کیونکہ آپ نے ود ہولڈنگ سٹیٹمنٹس بھی فائل کی، آپ کے اوپر ود ہولڈنگ کرنا بھی ضروری تھا، تو آپ سے یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ کیا آپ نے پراپرلی ود ہولڈنگ جو ہے وہ کی یا نہیں کی. اور آخر میں بڑا واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ ایسی تمام کمپنیز جو سٹارٹ اپس یا سٹارٹ اپس کے اوپر ٹیکس کریڈٹ کلیم کر رہی ہیں ان کا آڈٹ بھی کیا جا سکتا ہے. تو جس سال کے اندر آپ کلیم کر رہے ہیں موسٹ پروبیبلی آپ کا آڈٹ بھی کیا جا سکتا ہے 214 کے اندر یا 177 کے اندر، تو جس میں وہی ساری چیزیں جو آپ ڈکلیئر کر چکے ہوں گے وہی آپ سے پوچھی بھی جا سکتی ہیں. اس کے علاوہ آخری جو دو چیزیں ہیں وہ ایگزمپشنز آپ کو پہلے بھی اویلیبل تھیں، وہ ایگزمپشنز اب بھی اویلیبل ہیں. اگر میں ان ایگزمپشنز کی بات کروں تو اس میں ہمارے پاس موسٹ پروبیبلی جو ایگزمپشن تھی وہ یہ ہے 43F کی ایک ایگزمپشن ہے. پارٹ 4 آف دا سیکنڈ شیڈیول میں اگر آپ دیکھیں گے تو یہ کلاس ہے 43F. اس کے مطابق یہ ہے کہ اگر آپ 62A کی کرائٹیریا کو پورا کر رہے ہیں تو آپ کو جو بھی کمپنی سٹارٹ اپ کو پیمنٹ کرے گی اس کا ٹیکس ود ہولڈ نہیں کیا جائے گا. اسے 153 کے اندر جتنی بھی کلاسز ہیں اس میں سٹارٹ اپ کو خاص کر جب کوئی پیمنٹ کرے گا جو ایلیجیبل سٹارٹ اپ ہے جو اپنی 5 کنڈیشنز کو میٹ کر رہا ہے تو ان کو وہ پیمنٹ کرتے ہوئے ان کا ٹیکس ود ہولڈ سٹارٹ اپ کا ٹیکس ود ہولڈ نہیں کیا جا رہا ہوگا جب سٹارٹ اپ ریسیپینٹ اینڈ پہ ہوگا اور یا سروس پرووائڈر ہوگا جو بھی جس طرح سے اینگل سے اس کو آپ سمجھنا چاہیں. اور آخری چیز یہ ہے 113 کا جو منیمم ٹیکس ہے وہ بھی سٹارٹ اپ کی اگر ایک کمپنی یا انڈیویجول جو اس بزنس جو ہے اگر وہ سٹارٹ اپ کی ڈیفینیشن کے اندر فال کرتا ہے تو اس کے اوپر منیمم ٹیکس بھی جو ہے ان 3 سالوں کے اوپر لاگو نہیں کیا جائے گا. اس کے لیے کلاس 11A جو ہے پارٹ 4 آف دا سیکنڈ شیڈیول کو جو ہے آپ ریفر کر سکتے ہیں، اس وقت آپ کی اسکرین کے اوپر بھی ہے. تو یہ دو جو ایگزمپشنز تھیں وہ پہلے بھی سٹارٹ اپ کو تھیں ابھی بھی ہیں، ان سے ابھی تک یہ سٹارٹ اپ جو ہے وہ سٹارٹ اپ یعنی کہ ابھی بھی سٹارٹ اپ کے اوپر یہی ایگزمپشن دو جو ہیں وہ لاگو ہو رہی ہیں. تو میں امید کرتا ہوں آج ہم نے مختصراً دیکھا کہ جو ابھی نئی سٹارٹ اپ کی ٹیکسیشن اور رجیم کے اندر تبدیلی آئی ہے اس سے سٹارٹ اپ کی ٹیکس کے اوپر کیا امپیکٹ آیا ہے، ڈاکومنٹیشن اکانومی، اور اس کے علاوہ جو ایگزمپشنز ہیں دو میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی تھی، میری پہلے بھی ویڈیو اس چینل کے اوپر پڑی ہے سٹارٹ اپ کے حوالے سے، وہ ابھی بھی انٹیکٹ ہے. اور ابھی جو سیلز ٹیکس کے حوالے سے نئی بات ہو رہی ہے تو آپ ضرور دیکھیں کہ آپ جو بھی پروڈکٹ یا آئی ٹی بیس سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں کیا اس کے اوپر جو بھی پریویلنگ سیلز ٹیکس ہے وہ بہرحال آپ کو دینا ہوگا اور ریٹرنیں آپ کو فائل کرنی ہوگی. اور میں امید کرتا ہوں اس مختصر سی ویڈیو سے آپ کی جو ہے وہ بہت ساری کنفیوژن دور ہوئیں گی. اگر آپ کا کوئی مزید سوال ہے تو آپ ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں لکھیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. آپ کا اور آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ.